अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं फ्रेंड्स? आपको वेलकम करते हैं वाईफाई ओआरजी के एक न्यू एजुकेशनल सेशन के अंदर। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो माइक्रोटिक ऑटोमेटिक जीमेल अलर्ट के हवाले से है। और उसमें आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है वो नोटिफिकेशन ऐड कर सकते हैं, जो भी आप चाहें। तो आज का हमारा ये टॉपिक है। और इसके अलावा हमारा ये चैनल है वाईफाई ओआरजी, और आपके सीखने के हवाले से जो भी इंटरनेट नेटवर्किंग के अंदर दोस्त इंटरेस्ट रखते हैं उनके हवाले से बहुत अच्छी यहाँ पे वीडियोस पड़ी हुई हैं, जो कि वायरलेस के भी रिलेटेड हैं और लिनक्स के भी रिलेटेड हैं, स्विचिंग राउटिंग के रिलेटेड भी हैं, और रेडियस मैनेजर के हवाले से बहुत सारी चीज़ें इसमें जो है ना हमने कॉन्फ़िगर करके रखी हुई हैं। और अगर आप कोई डिमांड करते हैं कि इस तरह की वीडियो भी होनी चाहिए इसके चैनल के अंदर, वो इंशाल्लाह अज़ीज़ आप बताएंगे हमें कमेंट सेक्शन के अंदर, तो हम उसको प्रेफरेंस के ऊपर रख के वीडियो को बनाया करेंगे। ठीक है सर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो माइक्रोटिक ईमेल अलर्ट के हवाले से है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जो दोस्त आज इस चैनल पे फ़र्स्ट टाइम आए हैं वो उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई वीडियो अच्छी लगती है तो उसको लाइक करें। को आपके दिमाग में क्वेश्चन अगर रेज़ होता है तो आप उसको कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें, तो एज़ सून एज़ पॉसिबल जो भी हुआ आप लोगों के साथ उसका आंसर शेयर किया करेंगे। तो मेरी कोशिश होती है कि मैं छोटे टाइम में शॉर्ट पीरियड के अंदर जो है ना वीडियो को बनाऊं, ज़्यादा लेंथी ना करूं। तो लेकिन एजुकेशनल सेशन है, थोड़ा बहुत बात समझाने के हवाले से लेंथी हो जाया करे। आप इस चीज़ को ज़रा ज़हन नशीन कर लें कि ये आपके लिए ही बेहतर है। तो तवज्जो से देखा करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये इल्म और नॉलेज आपके साथ सारी ज़िंदगी चलने वाला है। एक ही दफ़ा आपने वीडियो देखनी है, शायद दोबारा ज़रूरत पड़ती है या नहीं पड़ती वो बेहतर जानता है मेरा मालिक। तो आप चलते हैं इस वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपने अपने माइक्रोटिक को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद चेक करना है कि आपका जो ईमेल है, कॉन्फ़िगर करने से पहले आपने ये चेक करना है कि आया कि आपके माइक्रोटिक के अंदर इंटरनेट चल भी रहा है या नहीं चल रहा, तो पिंग कर रहा है। उसके बाद आप ये जीमेल का आईपी है और साथ उसकी पोर्ट है, हम इसको भी पिंग करके देख लेते हैं आया कि ये पिंग होता है या नहीं। तो ये भी पिंग हो रहा है। ठीक है सर। उसके बाद अगला हमारा जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है हम उसकी तरफ चलते हैं। वो हमारा टॉपिक है जनाब ईमेल के हवाले से। तो टूल पे जाना है, टूल के बाद ईमेल एड्रेस, यहाँ पे आपने वही आईपी आपने पेस्ट कर देना है। यहाँ पे आप आईपी भी लिख सकते हैं और यहाँ पे आप smtp.gmail.com भी लिख सकते हैं। ये भी डिपेंड करता है कि आप जो भी लिखना चाहें। तो पहले हम ईमेल के ऊपर आईपी के ऊपर सेटिंग करते हैं, फिर आपको इसके ऊपर भी सेटिंग करके एक दफ़ा दिखा देते हैं। ठीक है सर। तो हमारी जो पोर्ट है वो 587 है और इसको हम यस कर देते हैं। हमारा जो आज का ईमेल है वो जो भी लॉगिन है असलात नेटवर्क ईमेल है हमारा। असलात नेटवर्क को हम यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर देते हैं, SLATNATWORK@gmail.com। और इसका यूज़र नेम भी यही होगा और हमारा पासवर्ड जो है वो जो ईमेल का पासवर्ड है वो आपने यहाँ पे लिखना है। ठीक है, मैं इसको हॉल्ड कर देता हूँ। ठीक है सर, पासवर्ड जो हमारा है वो यही है। उसके बाद ये हमारी ईमेल की सेटिंग हो चुकी है। अब टेस्टिंग के लिए क्या आया कि हमारी ये ईमेल की सेटिंग दुरुस्त हुई है या ठीक हुई है, नहीं ठीक हुई, तो उसको हम एक टेस्ट मेल करते हैं। कॉपी पेस्ट पोर्ट वही आपकी 587 है। यूज़र नेम यही हमारा यूज़र नेम है। ठीक है सर। और पासवर्ड, अच्छा ये यहाँ पे ना भी लिखें तो कोई इशू नहीं है, इसको हम छोड़ देते हैं। ये इम्पोर्टेंट है
کہ آپ سینڈ میل کس کو کرنا چاہتے ہیں، اسی نیٹ ورک پہ کہاں سے کرنا چاہتے ہیں، تو ہم یہیں سے یہی میل کر رہے ہیں اپنے آپ کو ہی. آپ کسی اور کا ای میل ایڈریس بھی یہاں لکھ سکتے ہیں. لیٹس سپوز آپ یہاں پہ وائی فائی ORG بھی لکھ سکتے ہیں، اور میں اسی پہ ہی کیونکہ ای میل اپنے پاس کھلا ہوا ہے فرام یہی کر لیں. تو یہاں پہ ہم لکھتے ہیں ٹیسٹ ای میل، اور یہاں پہ ہیلو سر وائی فائی ORG، یہ ہمارا ای میل کی سیٹنگ ہو چکی ہے سر. تو کلک کرتے ہیں، ساتھ لاگ بھی اوپن کر لیتے ہیں، جس کے اوپر ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارا کوئی پرابلم ہوگا تو وہ سامنے آ جائے گا. چلے جی، سینڈ ای میل، یہ ٹیسٹنگ میل ہے ہماری. کہہ رہا ہے جی سینڈنگ ای میل ٹیسٹ ای میل انویلڈ فرام تو ہمارا فرام سے کیا انویلڈ ہے؟ network@gmail.com ٹھیک ہے، 587 ٹھیک ہے، اور یہ بھی ٹھیک ہے، سب اوکے. ایشو آنا تو نہیں چاہیے. آئی پیز بھی ٹھیک ہے ہمارے. اور ایک دفعہ پھر ٹرائی کرتے ہیں، بعض اوقات یہ ڈومین بنانے میں ٹائم لیتا ہے شاید. نہیں، کوئی گڑبڑ ہے. پاسورڈ میں ایک بار ٹرائی کرتا ہوں، شاید پاسورڈ میں وہ مسٹیک ہو سکتی ہے. جی تو اب چیک کرتے ہیں. لیں سر، پاسورڈ میں ہی گڑبڑ تھی. سینڈ ٹیسٹ ای میل /network@gmail.com پہ جا چکی ہے. چلتے ہیں ہم اپنے ای میل کی طرف. تو یہ دیکھیں جی، ہیلو وائی فائی ORG، ہمارا جو ای میل تھا وہ آ چکا ہے. ہمارا جو سبجیکٹ تھا ٹیسٹ ای میل وہ یہ آ رہا ہے، ای میل یہ آ رہا ہے. لیٹس سپوز آپ کو آئی پی کا نہیں پتہ، اور آئی پی جی میل کے چینج بھی ہوتے رہتے ہیں، تو آپ نے یہ سمپل سا ایک چھوٹا سا کیلنڈ ڈومین وہ لکھنا ہے smtp.gmail.com، اور یہی آپ نے کاپی کر کے یہاں پیسٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے سر، یہ اتنا سا کام آپ نے کرنا ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو ہے یہاں پہ ہم اس کو کاپی کر لیتے ہیں، ہیلو سر، اور یہاں اس کو پیسٹ کر لیتے ہیں تاکہ ہماری نئی ای میل جائے تو ہم اس کے اوپر دیکھ سکیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ SMTP کے ذریعے آپ ای میل اگر سینڈ کرتے ہیں یا ای میل کی سیٹنگ کرتے ہیں، تو اگر جی میل کا آئی پی چینج بھی ہوتے رہتے ہیں تو ڈومین یہی رہتا ہے. یہ دیکھیں جی، میں نے سینڈ ای میل کر دیا ہے، ای میل لگتا ہے ہماری سینڈ ہوگی. اب ہم چلتے ہیں ٹیسٹ ای میل اگین، ہیلو سر، اور جی میل SMTP. ٹھیک ہے سر، یہ 0 منٹ اگو ابھی میل آیا ہے. اب اس کو کنفیگر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنا ای میل الرٹ جو ہے نا وہ آپ لگا سکتے ہیں اپنے سرور کے اندر. اور ای میل الرٹ آپ کسی بھی طرح کا لگا سکتے ہیں. آپ کا جو مائکرو ٹک ہے وہ ڈاؤن ہوا، کب آن ہوا، کب بند ہوا، لائٹ گئی، اور اپنی بینڈ وڈتھ کو آپ ایک لمٹ لگا کے بھی الرٹ لگا سکتے ہیں کہ ہماری بینڈ وڈتھ جو ہے وہ 1 GB سے اوپر جائے تو ہمارے پاس ای میل الرٹ آ جائے. SNMP الرٹ جو ہے نا وہ بھی لگا سکتے ہیں. اور آپ چاہیں کہ آپ کے ای میل کا جو بیک اپ ہے، آپ کے مائکرو ٹک کا جو بیک اپ ہے وہ بن کے آپ کے ای میل کے اندر آ جائے تو یہ بھی پاسبل ہے، آپ وہ بھی لگا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ العزیز جو بھی اس کے بعد فردر ایکٹیویٹی ہوگی انشاءاللہ العزیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، آج کا ڈیمو، آج کا چھوٹا سا ایجوکیشنل سیشن. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور ملاقات ہوتی ہے جی نیکسٹ کسی ٹاپک کے اندر، نیکسٹ کسی ویڈیو کے اندر. تب تک کے لیے اجازت دیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ناصر.